मौलवियों की बीवियां अक्सर खूबसूरत और हसीन होती हैं। मालदारों की बीवियां अक्सर बदज़हन और जल्दी माइल हो जाने वाली होती हैं। गरीब मर्दों की बीवियां आम तौर पर कम हसीन मगर वफादार होती हैं। जिस औरत को माथे पर पसीना ज़्यादा आता है वो बला की वफादार होती है। जिस औरत की आंखों में पानी भरा होता है वो निहायत ही पारसा होती है। जिन औरतों के सर में जुएं ज़्यादा होती हैं वो अक्सर बेवकूफ़ होती हैं। जो औरतें चलते हुए तेज़ तेज़ चलती हैं ऐसी औरतें तेज़ ज़हन की होती हैं। जो औरतें ज़्यादा सफ़ेद रंग के कपड़े पहनती हैं उन पर चुड़ैलें आती हैं। लाल अंगूरों का रस पीने से मर्द की जिल्द पर कभी फोड़े नहीं निकलते हैं। निहार मुँह आलू बुखारा खाने से बदन की खारिश और एलर्जी फ़ौरन ख़त्म होती है। जो आदमी नाखून खाते रहते हैं ऐसे लोगों का दिमाग कमज़ोर होता चला जाता है। जो मर्द बड़े बड़े कदम उठाकर चलते हैं वो आम तौर पर लालची किस्म के होते हैं। जिन मर्दों के दांत टेढ़े मेढ़े होते हैं वो जल्दी कामयाब होते हैं। जिन मर्दों के बाल घुंघराले होते हैं ऐसे मर्द अक्सर मेहनती होते हैं। ऐसे मर्द बहुत जल्दी रईस बन जाते हैं जो 3 सांसों में पानी पीते हैं। नहाते हुए डिकार का आ जाना इस बात की निशानी है कि गुर्दे कभी फेल नहीं हो पाएंगे। जिस मर्द का माथा छोटे साइज़ का होता है उसकी शादी हमेशा जल्दी होती है। जो मर्द रोटी जल्दी जल्दी खाते हैं आम तौर पर उनकी शादियां देर से होती हैं। जो मर्द मुस्कुरा कर बात करते हैं ऐसे लोग दिल के अक्सर बददिल होते हैं। जिन औरतों का चेहरा बुझा बुझा सा होता है वो अपने शोहर को हमेशा खुश रखती हैं। जिन औरतों की आवाज़ भारी होती है ऐसी औरतें तंगी का मुंह अक्सर देखती रहती हैं। जिन औरतों के होंठ मोटे साइज़ के होते हैं वो अक्सर वफादार नहीं होती। जो औरतें बात करते वक्त कसम ज़्यादा उठाती हैं वो अक्सर झूठी औरतें होती हैं। जिन लोगों का दिमाग तेज़ होने लगता है तो उन लोगों के बाल गिरना शुरू हो जाते हैं। रोटी खाते वक्त बात करने से बंदे पर तंगी के दरवाजे खुल जाते हैं। शरीयत ये है कि तू उसकी पुरसिश करे, तरीक़त ये है कि तू उसकी तलब करे और हकीकत ये है कि तू उसे देखे। आला तरीन फ़कीर वो है जो मखलूक के साथ अखलास से हुस्ना से पेश आए। राहत नफ्स के मामला में नेमत व मेहनत में तफरीक नहीं करनी चाहिए। जो इंतकाम लेना ही ना चाहिए वो कमज़ोर नहीं है। जो इंतकाम लेना चाहे और ना ले सके वो कमज़ोर है। अगर इंतकाम मकसूद हो तो अपनी हिफाजत करो। याद रखो अपने हमसाया को बर्बाद करने की मंसूबा बंदी हरगिज़ मत करो वरना खुदा का कहर तुम पर आन पहुँचेगा और तुम्हें खबर तक ना होगी। तुम्हारे लिए सबसे बेहतरीन अदब यह है कि जो भी चीज़ अपने लिए ख़रीदो वही चीज़ दूसरों के बेहतर समझो और अपनी खुशियों में दूसरों को भी शरीक हो। खुदा ने इंसान को मेहनत करके खाने के लिए बनाया और कहा कि जो मेहनत के बगैर खाते हैं वो चोर हैं। सबसे अच्छी हया ये है कि तू अपने नफ्स से हया करे और बदतरीन जुल्म ये है कि तू अपने पैदा करने वाले माबूद के हुकूक बजा ना लाए। जब अल्लाह किसी को शोहरत देना चाहता है तो उसे मुतकब्बिर और मगरूर बंदों में से कर देता है। जब अल्लाह किसी को इज़्ज़त देना चाहता है तो उसे अपने करीब कर देता है। सांस तन की ज़िक्र मन की ज़िंदगी है। जिस तरह सांस के बग़ैर तन ज़िंदा नहीं रह सकता इसी तरह ज़िक्र के बग़ैर मन ज़िंदा नहीं हो सकता और कभी नहीं हो सकता। फ़नाओ बका का इल्म वाहिद नियत अखलास अबूदियत पर मौकूफ़ है। उसके अलावा हर शय गलत रास्ते पर डालकर मुल्हिद व ज़ंदीक बना देती हैं। मेहनत से इंसान के जौहर और भी निखर जाते हैं
اور کھل جاتے ہیں، اور وہ مشکل سے مشکل کام کو بھی آسانی سے سر انجام دینے میں وقت نہیں لگاتا۔ جس کا ایمان اس بات پر پختہ ہو جائے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، تو پھر وہ غلط کام کرنے سے پہلے سوچتا ضرور ہے۔ عورت تمہارے سائے کی طرح ہے، اس کا پیچھا کرو گے تو یہ ہاتھ نہیں آئے گی، اس سے دور بھاگو گے تو وہ تمہارے پیچھے آئے گی۔ اپنی عقل کو استعمال کرتے ہوئے بھٹکے ہوئے لوگوں کو سیدھے راستے پر لاؤ، اللہ تمہیں کبھی سیدھے راستے نہیں بھٹکائے گا۔ علم اور حیا میں بڑی ہیبت ہوتی ہے، اگر یہ دونوں کسی میں نہ ہوں تو اس میں کچھ اچھا نہیں ہوتا، وہ برائی کی جڑ ثابت ہوتا ہے۔ دنیا محبت کا اور آخرت نعمت کا مکان ہے، لیکن ان دونوں سے قلب بہتر ہے، کیونکہ یہ معرفت الہی کا امکان ہے۔ نیک چلنی انسان کے واسطے عمدہ ملکیت ہے۔ جس شخص کے پاس یہ عمدہ جائیداد ہو، اس کا سب لوگ ادب اور احترام کرتے ہیں۔ اچھا اصول اور قانون نیکی کے کاموں کو بہتر اور آسان بنا دیتا ہے، اور برائی کے ارتکاب کو نہایت مشکل بنا دیتا ہے۔ برائی کو ختم کرنے کا سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ برائی کے سبب کو فنا کر دیا جائے۔ برے کاموں کا اقرار اچھے کاموں کی طرف کھینچتا ہے۔ اے عورت، اپنے حسن ظاہری پر نازاں نہ ہو، حسن باطنی پیدا کر لے تاکہ تیری پہچان بارگاہ ایزادی میں ہو سکے۔ جب آخری منزل ہی آخرت ہے تو پھر ایسی دنیا سے محبت کرنا کتنی بڑی بد عقل اور بے وقوفی ہے جو ہمیشہ کی نہیں ہے۔ اطاعت شوہر سے ہی اطاعت الہی کا حقیقی جذبہ ابھرتا ہے اور مقام رضائے الہی تک پہنچانے کا باعث بنتا ہے۔ معرفت یہ ہے کہ انسان کے اندر افعال ربانی پیدا ہوں۔ نکاح نہ کرنے والا شرمگاہ کو بچا لے، مگر نظروں کو بچانا اس کے لیے نہایت مشکل ہے۔ اصلی آزادی نفس کی غلامی سے آزاد ہونا ہے۔ جو بندہ نفس کی غلامی سے آزاد نہیں، وہ غلامی کی زندگی بسر کر رہا ہے۔ فقیری خاموشی کے ساتھ فکر اور گفتگو ذکر سے بھرپور ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ایسی محبت رکھو کہ یاد مخلوق سے مبرہ ہو جاؤ۔ اللہ کا قرب حاصل کرنا چاہتا ہے تو مجاہدہ اختیار کر، اور اللہ کی یاد میں ہر لمحہ مصروف رہ، بھوکا پیاسا رہ تاکہ تیرا نفس مٹ جائے۔ صوفی کی مثال زمین کی سی ہے کہ ہر بری چیز اس پر پھینکی جاتی ہے، مگر اس میں ہر قسم کی خوبصورت چیز نکلتی ہے۔ خیال جب ایک مرکز پہ متحد ہو جاتا ہے، خیالات کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ جو خیال اللہ ماں کے خیال کا موافق نہیں، ناقص ہے۔ جس کی زندگی روح پر موقوف ہو، وہ روح نکلتے ہی مر جاتا ہے، اور جس کی زندگی کا دار و مدار خدا ہو، وہ کبھی نہیں مرتا، بلکہ طبعی زندگی سے حقیقی زندگی حاصل کر لیتا ہے۔ توحید خدا کو جاننے کا نام ہے، اور انتہائی توحید یہ ہے کہ جس حد تک بھی توحید کا علم ہو، اس کو یہی تصور کرے کہ توحید اس سے بھی بالا تر ہے۔ فضول خرچی اور بخل سے پرہیز کرو، ورنہ خدا تمہیں دی ہوئی دولت چھین لے گا اور تم دوبارہ سے لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاؤ گے۔ مرنے کے بعد مرا تو کیا مرا، وقت آنے پر تو ہر قسم نے مر ہی جانا ہے۔ کسی کا جیتے جی مرنے سے پہلے مرنا ہر کس و ناقص کا کام نہیں۔ دولت بیوی میں ہے، روز بیوی کے دائیں ہاتھ کی لکیروں کو چوم لیا کرو، مالا مال ہو جاؤ گے۔ کبھی کچھ نہ کہنا بھی سب کچھ کہہ دینے کے مترادف ہوتا ہے، اور کبھی سب کچھ کہہ دینا بھی کچھ نہ کہنے کے برابر ہوتا ہے۔ غنی کا درجہ سخی کہیں زیادہ بلند ہوتا ہے،
سخی وہ ہوتا ہے جسے مال کے جانے غم نہ ہو، اور غنی وہ جسے مال کے آنے کی خوشی تک نہ ہو۔ سچی نیکی اس لحاظ سے جگنو سے مشابہ ہے کہ یہ اس وقت اچھی طرح چمکتی ہے جب تک سوائے آسمان کے اور کسی کی نگاہیں اس پر نہ ہوں۔ اپنے شکم کو بھوکا رکھو اور اپنے جگر کو پیاسا، اور جسم کو کم سنوارو تاکہ تمہارا دل دنیا میں اللہ تعالیٰ کے قرب کو پا سکے۔